बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज है जी 24 नवंबर साल 2025 और मैं हूं मोहम्मद आशिर गोंदल और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन कराम, पाकिस्तान और सऊदी अरबिया के तल्लुकात पर पहले ही कोई शकूक व शुबहात नहीं थे, लेकिन जब से पाकिस्तान और सऊदी अरबिया का SMDA स्ट्रेटेजिक म्यूचुअल डिफेंस एग्रीमेंट हुआ है तो तब से दोनों बरादर इस्लामी मालिक के जो तल्लुकात थे इनको मज़ीद तक़वियत पहुँची। आज जी GHQ में एक बड़ी अहम मुलाकात हुई है और इस अहम मुलाकात के दौरान भारत को सऊदी अरब की जानब से बड़ा एक खुला और वाज़ेह पैगाम दिया गया है। इसके साथ ही जहां ऑलरेडी पेशावर FC हेडक्वार्टर के ऊपर आज खुदकुश हमला नाकाम बनाया गया, तो अब जो तफसीलात सामने आ रही हैं वो तफसीलात हैं बेनज़ीर मेडिकल कॉलेज के हवाले से। वहाँ से भी कुछ इंतहाई अहम तरीन तफसीलात मसूल हो रही हैं, वो इस वीडियो में मैं आपके सामने रखूँगा। उम्मीद करूँगा कि आप ये वीडियो पूरी समाअत करेंगे। समाअत के साथ साथ अगर आपको मुनासिब लगे तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में जो बेल नोटिफिकेशन है इसको लाजमी ऑन कर लीजिएगा ताकि नई आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलता है। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा और साथ साथ कमेंट्स में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा आपने लाजमी कमेंट्स करना है। नाज़रीन कराम, जहां ऑलरेडी आज पेशावर FC हेडक्वार्टर के ऊपर एक खुदकुश हमला नाकाम बनाया गया, तो अब बेनज़ीर मेडिकल कॉलेज जो है वहां से भी कुछ इंतहाई अहम तरीन तफसीलात मसूल हो रही हैं। लेकिन इससे पहले आज जी GHQ में बड़ी एक अहम मुलाकात हुई है। अहम मुलाकात इसलिए क्योंकि पाकिस्तान और सऊदी अरबिया का जब से बाहमी दिफाई मुआहदा हुआ है तो उसके बाद फिर आज सऊदी अरब के मुसल्लह अफवाज के जो चीफ ऑफ जनरल स्टाफ हैं उन्होंने जी GHQ का एक अहम दौरा किया है और इस दौरे में बड़ी कुछ अहम तरीन तफसीलात है। सबसे पहले तो मैं आपके सामने ये तफसीलात रख देता हूँ कि जो सऊदी मुसल्लह अफवाज के चीफ ऑफ जनरल स्टाफ हैं वो दौरा पाकिस्तान पर पहुँचे हैं। दौरा पाकिस्तान पहुँचने के बाद इनको गार्ड ऑफ ऑनर दिया गया। इसके अलावा इनका एक वालिहाना और पुरतपाक जो इस्तकबाल था वो किया गया और इसके बाद फिर हमारे फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के साथ इनकी मुलाकात हुई है। अब ये मुलाकात जहां पर हुई है, पहले जरा ISPR का जो एलामिया सामने आया है वो आपके सामने रख देता हूं और फिर आपको बताऊंगा कि इस मुलाकात के दौरान किस तरह से भारत को बड़ा एक वाज़ेह और खुला पैगाम जो है वो दिया गया है। नाज़रीन कराम, जो ISPR का एलामिया सामने आया है इसके हवाले से आपके सामने तफसीलात रखूँ तो बताया कि ये जा रहा है कि पाकिस्तान और सऊदी अरबिया के ने दिफाई इश्तराक, सिक्योरिटी तावन और इंसदाद दहशतगर्दी की कोशिशों को मज़ीद बढ़ाने की अहमियत जो है इस पर जोर दिया गया है। इसके अलावा ISPR के एलामिया के मुताबिक सऊदी मुसल्लह अफवाज के चीफ ऑफ जनरल स्टाफ जनरल फयाज बिन हमीद अल रवेली जो है वो आज दौरा पाकिस्तान पर पहुंचे हैं, जहां पर इनकी 1-on-1 हमारे फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के साथ जो है वो GHQ में मुलाकात हुई है। अब इस मुलाकात के हवाले से जो एलामिया है इसके हवाले से फौज के तर्जमान इदारे ने यह बताया कि मुलाकात के दौरान पाकिस्तान और सऊदी अरबिया के दरमियान दरीना और स्ट्रेटेजिक अस्करी तावन को मजीद मजबूत बनाने पर खसूसी तवज्जो मरकूज करते हुए बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर तबादला ख्याल किया गया, जबकि दोनों मालिक के दरमियान दिफाई इश्तराक, सिक्योरिटी तावन और इंसदाद दहशतगर्दी की कोशिशों को मजीद बढ़ाने की अहमियत पर जोर दिया गया, जो कि गहरे दो तरफा तल्लुकात के सतून हैं। इसके साथ ही ये तफसीलात भी सामने आ रही हैं कि मुअज़्ज़ज़ मेहमान ने सऊदी मुसल्लह अफवाज के साथ मुतअद्दिद शोबों में पाकिस्तान के तावन को सराहा और तावन के मजबूत रिश्तों को मजीद आगे बढ़ाने के अज़म का आदा किया। इससे कबल GHQ पहुंचने पर जैसा कि ऑलरेडी आपको बता चुका हूं कि सऊदी मुसल्लह अफवाज के जो चीफ ऑफ जनरल स्टाफ हैं जनरल फयाज बिन हमीद अल रवेली, इनको गार्ड ऑफ ऑनर, इसके अलावा इनका पुरतपाक जो इस्तकबाल था वो भी किया गया। अब नाज़रीन कराम, इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि जब जनरल फयाज बिन हमीद अल रवेली जबकि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की मुलाकात हो रही थी तो इसमें जो बैकग्राउंड पर भी अगर आप देखें तो इसमें बुनियाद अल मरसूस का जो पीछे तस्वीर है वो लगी हुई है और इसके साथ ही फिर जनरल फयाज बिन हमीद अल रवेली की जानब से पाकिस्तान और सऊदी अरबिया के ताल्लुकात पर जो तबादला ख्याल किया गया, तो ऐसे में जहां ऑलरेडी भारत की जानब से मुख्तलिफ किस्म की जो बढ़के मारी जा रही हैं, तो अब ये पाकिस्तान और सऊदी अरबिया का एक मुश्तरका तौर पर भारत के लिए एक खुला और वाज़ेह पैगाम है कि इनकेस अगर भारत की जानब से कोई भी मिस एडवेंचर किया गया तो इंशाअल्लाह अज़ीम पाकिस्तान की जानब से जहां भारत को मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। तो ऐसे में पाकिस्तान के जो ब्रदर इस्लामी मुल्क सऊदी अरेबिया है वो बिल्कुल पाकिस्तान के शाना बशाना खड़ा होगा। वैसे भी अगर एक चीज़ जो है वो इंतहाई अहम है कि अगर भारत जो है वो पाकिस्तान के साथ कोई छेड़खानी करता है तो डेफिनेटली पाकिस्तान इसको मुंह तोड़ जवाब तो देगा, लेकिन इसमें आलमी फोरम पर जो चीज़ें होती हैं वो बड़ी अहमियत इख्तियार करती हैं कि इन आलमी फोरम पर कौन कौन से ममालिक जो है वो आपके बयानिए के साथ
کھڑے ہوتے ہیں۔ آلریڈی جو پہلگام کا انسیڈنٹ ہوا تھا تو اس وقت بھی بھارت کو جو سب سے زیادہ عزیمت اٹھانا پڑی تھی وہ یہی بیانیہ تھا مودی کا کہ وہ پاکستان کو مورد الزام ٹھہرا رہے تھے، لیکن کوئی بھی جو حتیٰ کہ بھارت کے اتحادی تھے انہوں نے بھی اس تمام بیانیے کو رد کیا اور پاکستان کے اوپر جو بے بنیاد بھارت کی جانب سے مسلسل الزامات لگائے جا رہے تھے ان کو ردی کی ٹوکری میں پھینکا اور بھارت کا یہ بیانیہ اپنے ہی آپ یہ دفن ہوا۔ ناظرین کرام، اس کے ساتھ ہی آج جس طرح سے پشاور ایف سی ہیڈ کوارٹر کے اوپر ایک خودکش حملہ جو تھا وہ ناکام بنایا گیا اور اس کے بعد پھر جو حافظ گل بہادر گروپ جو ٹی ٹی پی کے ملیٹنٹس ہیں ان کی ہائیڈ آؤٹس کے اوپر پاکستانی سیکورٹی فورسز کی جانب سے مختلف قسم کی جو ڈرون سٹرائک کی گئیں۔ اس کے علاوہ یہ بھی تفصیلات آلریڈی آپ کو بتا چکا ہوں کہ 25 کے قریب جو ملیٹنٹس تھے ان کے اڑائے جانے کی تفصیلات بھی سامنے آئیں، لیکن اب اسی طرز کا ایک بے نظیر میڈیکل کالج کے اوپر جو حملہ ہے اس کے بھی ناکام بنائے جانے کی اطلاعات جو ہیں وہ سامنے آ رہی ہیں۔ اب بیسیکلی اس کے حوالے سے دا خیبر کرونیکلز جو ہیں وہ یہ دعویٰ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ اٹیک آن بے نظیر بھٹو میڈیکل کالج ان ڈیرہ مراد جمالی بلوچستان فوائل 3 ٹیررسٹ انجرڈ، یعنی کہ جو ابتدائی اطلاعات موصول ہو رہی ہیں ایز پر دا خیبر کرونیکلز کہ جو 3 ٹیررسٹ تھے بلوچستان میں، انہوں نے جو بے نظیر میڈیکل کالج تھا اس کے اوپر ایک خودکش حملہ جو تھا وہ کرنے کی کوشش کی، لیکن اس سے پہلے کہ ایسی کوئی یہ پلاننگ کرتے الحمدللہ پاکستانی سیکورٹی فورسز کی بروقت اور مؤثر جوابی کارروائی کے نتیجے میں نہ صرف بے نظیر میڈیکل کالج کے اوپر یہ حملہ جو ہے وہ ناکام بنایا گیا، بلکہ ایز پر دا خیبر کرونیکل رپورٹس یہ جو 3 خواجی تھے ان کے بھی واصل جہنم کرنے کی اطلاعات جو ہیں وہ سامنے آ رہی ہیں۔ تو اب آلریڈی جس طرح سے پاکستان کی جانب سے اب متعدد جو ٹی ٹی پی کے ہائیڈ آؤٹس ہیں، چاہے وہ پھر بنو ہو، اس کے علاوہ خیبر پختونخوا یا ڈی آئی خان کا علاقہ ہو، اب ان کے خلاف مختلف قسم کے جو آپریشنز ہیں وہ اس وقت بھی جاری و ساری ہیں، جہاں پر پریسیجن سٹرائک کی جا رہی ہیں۔ اس کے علاوہ آن دا گراؤنڈ جو فورسز ہیں وہ بھی مختلف قسم کے جو ملیٹنٹس ہیں ان کے واصل جہنم کرنے کی تفصیلات جو ہیں وہ سامنے آ رہی ہیں۔ ناظرین کرام، اس کے ساتھ ہی ایک اور کارروائی کی جو اطلاعات ہے وہ بھی سامنے آ رہی ہے، جس میں بیسیکلی ایک جو کالعدم بہادر گروپ کا ایک انتہائی مطلوب دہشت گرد بتایا جا رہا ہے، جس کے اڑائے جانے کی تفصیلات جو ہیں وہ بھی سامنے آ رہی ہیں۔ اب ذرائع جو ہیں وہ یہ دعویٰ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ سیکورٹی فورسز نے آئی بی او انٹیلیجنس بیسڈ ایک آپریشن کیا، جس آپریشن کے نتیجے میں کالعدم گل بہادر گروپ کا یہ مجلس عسکری کارواں سے تعلق رکھنے والا ایک یہ دہشت گرد جو ہے وہ بتایا جا رہا ہے، جس کا بیسیکلی نام اب ذرائع اس حوالے سے یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ زائد اس کا جو نام تھا، جس کے سیکورٹی فورسز نے آئی بی او کے تحت انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کرتے ہوئے واصل جہنم کیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی یہ تفصیلات بھی بتائی جا رہی ہیں کہ جو متعدد دہشت گردانہ یہ واقعات تھے ان میں یہ فورسز کو مطلوب تھا اور انٹیلیجنس بیس کے اوپر آپریشن کرتے ہوئے اس کے اڑائے جانے کی تفصیلات جو ہیں وہ سامنے آ رہی ہیں۔ ناظرین کرام، یہ تمام تر تفصیلات تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ امید کروں گا کہ آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو بھائی کے چینل کو سپورٹ کرنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ میں جو بیل نوٹیفکیشن ہے اس کو لازمی آن کر لیجیے گا تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفکیشن آپ کو ٹائم پہ ملتا رہے۔ ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ انشاءاللہ پھر ملیں گے۔ پاکستان زندہ باد۔